जज़ाकुमुल्लाहु खैरा, बारकल्लाहु फ़ीक, शेख अबू मसूद हफ़िज़हुल्लाह। अजीज़ साथियों, दीनी भाइयों, आप सबको मालूम है आज का जो उन्वान है, पिछले कुछ हफ्ते पहले जो चला था उन्वान उसी से जुड़ा हुआ है, इस्लाम में विरासत का निज़ाम। इस मौजू पर दो दुरुस अल्हम्दुलिल्लाह शेख मुमताज़ अहमद सलेफ़ी हफ़िज़हुल्लाह दे चुके हैं। आज जो है उसी के किस्त नंबर 3 पार्ट नंबर 3 जो है आज उस पर खिताब होगा। आप तमाम से गुजारिश है दर्स को तवज्जो से सुनिए। इंशाअल्लाह अगर दर्स के बाद वक्त रहा तो शेख की इजाज़त के साथ सवाल और जवाब भी होंगे। अब मैं बगैर किसी ताख़ीर के शेख मोहतरम को दावत देता हूँ, वो आए इस्लाम में विरासत का निज़ाम इस मौजू पर खिताब शुरू करे। फ़लियतफ़द्दल मशकूरन व माजूरा व जज़ाकुमुल्लाहु खैरा, फ़ज़ीलतुश शेख मुमताज़ अहमद सलफ़ी हफ़िज़हुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाहा हक़्क़ तुक़ातिहि व ला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। या अय्युहन्नासुत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी ख़लक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदा व ख़लक़ मिनहा ज़ौजहा व बस्स मिनहुमा रिजालन कसीरन व निसाअ वत्तक़ुल्लाह अल्लज़ी तसाअलून बिही वल अर्हाम इन्नल्लाह काना अलैकुम रक़ीबा। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह वक़ूलू क़ौलन सदीदा युस्लिह लकुम अअमालकुम व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम व मन युतिइल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा। वक़ाल तआला अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, लिज़्ज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिरादरान इस्लाम, दीनी मिल्ली भाइयों और ज़ूम के तवस्सुत से इस प्रोग्राम में शरीक होने वाले तमाम सामीन, हर तरह की तारीफ़ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है जिसने हम तमाम को दीन सीखने और सिखाने का यह सुनहरी मौका नसीब फरमाया। बादहू दरूद व सलाम नाजिल हों अल्लाह के भेजे हुए तमाम रसूलों पे, बिलखुसूस हम सब के आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे। मोहतरम हजरात, जैसा कि उन्वान का ऐलान किया गया, इस्लाम में विरासत का निज़ाम, इस हवाले से दो दुरूस हुए हैं और उन दो दुरूस में उस उन्वान से मुताल्लिक कुछ बातें पेश की जा चुकी थीं। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ जो ज़रूरी बातें हैं उनका आज के दर्स में यादा होगा और उसके बाद आज हम वारिसीन के हिस्से से मुताल्लिक गुफ्तगू करना चाहेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि मौला करीम हम तमाम लोगों को हक़ बात कहने और दीन और शरीयत के हवाले से जो बातें हम सुनते हैं उन तमाम बातों के ऊपर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। मोहतरम हाज़रीन, विरासत के बाब में चंद बुनियादी चीज़ें होती हैं जिनका जानना हर एक के लिए ज़रूरी हुआ करता है। उनमें से एक चीज़ ये बताई गई थी कि विरासत के बुनियादी तौर पे असबाब 3 हुआ करते हैं और उन 3 असबाब में से पहला सबब बताया गया था निकाह। निकाह के ज़रिए से विरासत का सिलसिला कायम होता है। और दूसरी चीज़ जो बताई गई थी वह है नसब। नसब की बुनियाद पे विरासत का कानून लागू होता है। और तीसरी चीज़ बताई गई थी वला, यानी किसी ने किसी गुलाम को आज़ाद कर दिया, आज़ादी के बाद वो माल कमाया और उसके मरने के बाद उसका कोई नहीं है, तो आज़ाद करने वाले का जो रिश्ता होता है उसी रिश्ते की बुनियाद पे ये भी एक सबब तस्वुर किया गया है, इस बुनियाद पे उसको उसकी विरासत में हिस्सा दिया जाता है। तो असबाब 3 हैं, निकाह, नसब और वला। दूसरी जो बुनियादी चीज़ इस हवाले से हमें और आपको जानना रहता है, विरासत के शराइत क्या हैं। तो शराइत में एक चीज़ ये बताई गई थी जिसका जानना ज़रूरी है, वो है मोरिस की वफ़ात। जिस आदमी का तरीका तकसीम किया जाना है उस आदमी की वफ़ात होना
लाजिम और ज़रूरी है। दूसरी चीज़ जो बताई गई थी कि मोरिस की वफ़ात के बाद वारिस का ज़िंदा होना, वारिस मौजूद होगा तभी उसको हिस्सा दिया जाएगा। और तीसरी चीज़ है जो भी बताया गया विरासत के असबाब, उनमें से किसी एक सबब का होना, ये 3 बुनियादी शर्तें हैं। यानी मोरिस जिसका तरीका हम तकसीम करने जा रहे हैं उसकी वफ़ात होना यकीनी हो, दूसरा जो वारिसीन हैं उनका बाहयात जिंदा होना ज़रूरी हो, और विरासत के असबाब में से कोई सबब पाया जाना लाजिम है। तीसरी बुनियादी चीज़ जो हमें और आपको जानना ज़रूरी हुआ करता है इस बाब में, वो है मवाने। मवाने का मतलब होता है कि सारी चीज़ें पाए जाने के बावजूद भी कुछ ऐसे असबाब और कुछ वजूहात होती हैं जिनकी बुनियाद पे एक वारिस को हिस्से से महरूम रखा जाता है। उनमें से पहली चीज़ जो बताई गई थी वो है कत्ल। अगर वारिस किसी को कत्ल कर देता है तो कत्ल एक ऐसा सबब है जो हिस्सा पाने से उसे महरूम रखता है। मिसाल के तौर पे बेटे ने बाप को कत्ल कर दिया तो बाप की जो जायदाद होती है उस जायदाद का बेटा होने के बावजूद भी बेटा हिस्सा नहीं पाएगा, क्योंकि उसने अपने बाप को कत्ल किया, बाप का वो कातिल है। दूसरी रुकावट होती है इख्तिलाफ दीन। बाप मुसलमान है, बेटा काफिर हो गया तो बाप की जायदाद से बेटे को हिस्सा नहीं मिलेगा। या इसी तरह से बेटा मुसलमान है, बाप काफिर है, तो बाप की जायदाद से बेटे को हिस्सा नहीं दिया जाता है। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सरीह रिवायत है। ये रुकावटों में से एक बुनियादी रुकावट है। और तीसरी रुकावट है गुलामी। अगर कोई आदमी गुलाम है, उसका बाप इंतकाल करता है, उसका बेटा इंतकाल करता है, तो उनकी जायदाद से शरई तौर पे उसे हिस्सा मिलना चाहिए, लेकिन रुकावट की बुनियाद पे उसको हिस्से से महरूम रखा जाता है, और वो रुकावट है गुलामी। तो ये सारी चीज़ें जहन में रखने के बाद अब हम आगे बढ़ते हैं। शुरू में मैंने आपके सामने ये बात रखी थी कि विरासत का बुनियादी निज़ाम ये है कि जब किसी भी आदमी का इंतकाल होता है तो शरीयत ने कुछ तरतीब बयान किए हैं। उनमें से सबसे पहली चीज़ है मैयत की जायदाद से, मैयत के छोड़े हुए माल से मैयत की तजहीज़ व तकफीन की जाए। यह सबसे अफजल और बेहतर तरीका है, और जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल से साबित है। पहला काम ये करना रहता है उसके तरीके से कि मैयत के इंतकाल के बाद उसके तजहीज़ तकफीन के तमाम मराहिल को हल किए जाएं। उसके बाद अगर माल बचता है तो दूसरा मरहला ये है कि अगर उसके ऊपर कर्ज है तो ऐसी सूरत में कर्ज की अदायगी की जाएगी। कर्ज में चाहे पूरा माल खत्म हो जाए, कर्ज को दिया जाएगा दूसरे नंबर पे, और कर्ज देने के बाद अगर माल बचता है तो ऐसी सूरत में तीसरे नंबर पे अगर उसने जायज वसीयत की है तो ऐसी सूरत में उस वसीयत का निफाज होगा। जायज वसीयत से मुराद ये है कि किसी गैर वारिस के लिए उसने वसीयत की हो। इंसान के मरने के बाद कुछ अफराद ऐसे होते हैं जो उसकी प्रॉपर्टी में से हिस्सा पाते हैं, शरीयत ने उन्हें हिस्सा दिया है। ऐसे लोगों के लिए शरीयत के अंदर वसीयत की गुंजाइश नहीं है। जिनको हिस्सा नहीं मिलता है उनके लिए वसीयत किया हो तो शरीयत इसको मोतबर मानती है। और वसीयत के बाब में दूसरी चीज है 1/3 या उसके अंदर उसने वसीयत किया हो। तो ये दो चीजें अगर पाई जा रही हैं तो ऐसी सूरत में कर्ज देने के बाद जो माल बचता है उस माल के 1/3 हिस्से से या जितना भी उसने वसीयत किया है लिमिट के अंदर वसीयत को नाफिज किया जाएगा। उसके बाद चौथे नंबर पे माल की तकसीम का मरहला आता है। तो इंसान जब मर जाता है उसके मरने के बाद जिन लोगों को माल मिलता है उनके मरातिब हैं। मिसाल के तौर पे सबसे पहला दर्जा है असहाबुल फुरूज का। असहाबुल फुरूज उन लोगों को कहते हैं जिनका हिस्सा कुरान के अंदर या प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस के अंदर मुकर्रर है।
ऐसे लोगों को असहाबुल फुरूज कहते हैं। और ये असहाबुल फुरूज कुल 12 हैं। 12 में से 4 मर्द हैं और 8 औरतें हैं। 4 मर्द में से शौहर है, बाप है, दादा है, माँ शरीक भाई है। ये 4 मर्द हुए। 8 औरतें कौन है? बीवी है, माँ है, दादी है, बेटी है, पोती है, और माँ और बाप दोनों एक हों, जिसको हम हकीकी और सगी बहन कहते हैं। 7वें नंबर पे है बाप शरीक बहन, जिसको अल्लाती बहन कहा जाता है। 8वें नंबर पे है अखियाफी बहन, जिसको माँ शरीक बहन कहा जाता है। तो ये 4 औरतें हुई, 4 मर्द हुए और 8 औरतें हैं, जिनके हिस्से को शरीयत ने मुकर्रर किया है। ये टोटल 12 अफराद होते हैं जो असहाबुल फुरूज के अंदर आते हैं। जब विरासत की तकसीम की जाती है तो सबसे पहले इन 12 अफराद को इनका शरीयत ने जो हिस्सा मुकर्रर किया है, उस हिस्से के तनासुब से इन्हें रकम दी जाती है, तरके में से माल दिया जाता है। इनको हिस्सा देने के बाद अगर कुछ माल बचता है तो दूसरे नंबर पे असबा हैं। असबा कहते हैं मैयत के उन रिश्तेदारों को, करीबी रिश्तेदारों को, जो असहाबुल फुरूज के अंदर नहीं होते हैं। यानी असहाबुल फुरूज को देने के बाद जो माल बचता है वो माल ये असबा ले लेते हैं। अगर असबा नहीं है तो ऐसी सूरत में तीसरे नंबर पे माल जाता है ज़विल अरहाम को। ज़विल अरहाम मैयत के उन रिश्तेदारों को कहते हैं जो ना तो असहाबुल फुरूज के अंदर होते हैं ना असबा में होते हैं। वो मैयत के रिश्तेदार होते हैं लेकिन असबा और असहाबुल फुरूज के अंदर नहीं होते हैं। अब जैसा कि मैंने बयान किया कि सबसे पहले माल दिया जाएगा असहाबुल फुरूज को। असहाबुल फुरूज के अंदर 4 मर्द हैं, 8 औरतें हैं। अब उनमें से हर एक का हिस्सा कितना होगा, जिस कदर आसानी के साथ हमारे लिए समझना मुमकिन हो सकता है, इंशाअल्लाह कुरान मजीद की आयत की रोशनी में एक के बाद दीगरे उन्हीं में से कुछ का तज़किरा मैं आपके सामने करना चाहूँगा। सबसे पहले हम मर्दों के हिस्से देखते हैं, जो 4 किस्म के मर्द हैं। शौहर है, बाप है, दादा है, अखियाफी भाई है। ये 4 जो मर्द हैं असहाबुल फुरूज के अंदर, इनका हिस्सा शरीयत ने क्या मुकर्रर किया है। तो सबसे पहले हम देखते हैं शौहर को। अगर बीवी वफात पाती है और जायदाद छोड़ती है तो उस जायदाद से शौहर को कितना हिस्सा मिलेगा। कुरान मजीद की आयत के अंदर अभी हमारे भाई ने जिन आयत की तिलावत फरमाई, उन्हीं आयत के अंदर सराहत के साथ ये बात लिखी हुई है कि जब बीवी इंतकाल करती है तो उसकी 2 हालत होती है। एक हालत तो ये होती है कि बीवी इंतकाल की है और उस बीवी के बतन से बच्चे हैं, चाहे उसी शौहर से हो या किसी और शौहर से हो। अगर उस बीवी के पास बच्चे हैं तो उसके इंतकाल के बाद उसका जो तरीका होता है, उस तरीके का 1/4 हिस्सा, यानी पूरे माल का 1/4 हिस्सा शौहर को दिया जाएगा। और अगर बीवी इंतकाल करती है, दूसरी हालत, उसके पास औलाद नहीं है, बीवी के पास औलाद नहीं है, तो ऐसी सूरत में शौहर आधे माल का वारिस होता है। 2 हालतें मैंने बयान की हैं। पहली हालत यह है कि बीवी इंतकाल करती है, उसके पास औलाद हैं, उसी शौहर से हो किसी भी शौहर से हो, उसके पेट से बच्चे पैदा हुए मौजूद हैं, तो ऐसी सूरत में शौहर को 1/4 मिलेगा, 4 हिस्से में से 1 हिस्सा। और अगर बीवी वफात करती है और उसके पास कोई औलाद नहीं है तो ऐसी सूरत में शौहर को बीवी के तरके से आधा दिया जाएगा। इसकी दलील क्या है? कुरान मजीद आप पढ़ें, सूरह निसा आयत नंबर 12 के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया,
कि फ़इन कान लहुन्ना वलदुन, अगर उन औरतों के पास औलाद हैं, फलकुमुर रुबु, तो उनके शौहरों को 1/4 यानी 4 हिस्से में से 1 हिस्सा मिलेगा। आगे अल्लाह ने फरमाया कि वलकुम निस्फ मा तरका अज़वाजुकुम, तुम्हारी बीवियां जो माल छोड़ती हैं उस माल का आधा हिस्सा तुम्हें मिल जाएगा। इल्लम यकुल लहुन्ना वलदुन, अगर उनके पास औलाद नहीं है। औलाद से मुराद बेटा बेटी। विरासत की इस्तिलाह में जब वलद बोला जाता है तो बेटा बेटे, बसा औकात पोता पोती सब उसके अंदर शामिल होते हैं। तो अगर बीवी इंतकाल करती है, उसके पास औलाद है, तो शौहर को 4 हिस्से में से 1 हिस्सा, और अगर औलाद नहीं है तो शौहर को आधा माल मिल जाएगा। ये शौहर का हिस्सा हुआ जो शरीयत ने मुकर्रर किया है, और इन 2 हालतों में से जिस भी हालत में होगा, शौहर अपनी बीवी के तरके से वारिस होगा, कभी भी वो महरूम नहीं हो सकता है, उसका हिस्सा कैंसिल नहीं हो सकता है। उसके बाद मर्दों में से दूसरा है बाप। आदमी जब इंतकाल करता है तो इंतकाल के बाद अगर उसका बाप जिंदा है तो शरीयत ने बाप के लिए हिस्सा मुकर्रर किया है। कुरान मजीद के अंदर इसकी सराहत हमें मिलती है। बाप की जो हालात होते हैं उसको हम 3 एतबार से जिक्र करेंगे या 3 तरह से जिक्र करेंगे। जो आदमी इंतकाल करता है, इंतकाल करते वक्त कभी ऐसा होता है कि इंतकाल करने वाले की औलाद होती है, या इसी तरह से 1 से ज़ायद उसके भाई बहन होते हैं। तो ऐसी सूरत में मैयत जब इंतकाल करे और उसकी औलाद मौजूद हो या 1 से ज्यादा भाई मौजूद हों, तो ऐसी सूरत में बाप को मरने वाले के तरके का 6ठा हिस्सा मिलेगा। पूरी प्रॉपर्टी को 6 हिस्सों में तकसीम करेंगे तो 1 हिस्सा बाप को जाएगा। कब? जब मरने वाले के पास औलाद हो या इसी तरह से 1 से ज्यादा भाई हों। दूसरी हालत होती है कि एक आदमी इंतकाल किया, इंतकाल करने के बाद उसकी औलाद में सिर्फ उसकी बेटियां हैं, औलाद में बेटा कोई नहीं है, सिर्फ बेटियां हैं। तो ऐसी सूरत में बाप को 6ठा हिस्सा मिलेगा पूरी प्रॉपर्टी का, और बेटियों को देने के बाद जो माल बचता है वो माल असबा होने की हैसियत से फिर बाप के पास चला जाएगा। यानी 2 तरह से बाप वारिस होगा। एक तो असहाबुल फराइज की कैटेगरी में आएगा तो 6ठा हिस्सा बाप ले लेगा। फिर बेटियों के लेने के बाद जो माल बचेगा वो माल फिर बाप उसका वारिस हो जाएगा। ये दूसरी हालत हुई। और तीसरी हालत ये है कि मरने वाला इंतकाल किया, इंतकाल के बाद उसकी औलाद नहीं है, यानी ना तो बेटा है ना बेटी है, तो बाप असहाबुल फराइज में से नहीं होगा बल्कि असबा में से होगा। असहाबुल फराइज को जो 12 लोग हैं उनमें से जो भी जितना हिस्सा पाते हैं उनका हिस्सा देने के बाद जो बाकी माल बचेगा वो पूरा माल बाप असबा होने की हैसियत से ले लेगा। तो इसकी 3 हालतें बयान की गई। पहली हालत ये है कि आदमी इंतकाल किया, इंतकाल करने के बाद उसकी औलाद है या उसके भाई हैं, तो ऐसी सूरत में बाप को 6ठा हिस्सा मिलेगा। दूसरी हालत ये बयान की गई कि मैयत के पास सिर्फ बेटियां हैं, तो 2 हैसियत से बाप को मिलेगा। एक तो असहाबुल फुरूज में उसका हिस्सा 6ठा मुकर्रर है, 6ठा हिस्सा हो पाएगा, और उसका हिस्सा देने के बाद जो बेटियां हैं उनको उनका हिस्सा देने के बाद जो बाकी माल बचेगा उस माल का वारिस फिर से बाप हो जाएगा। तीसरी शक्ल ये बयान की गई कि मरने वाला इंतकाल किया, उसके पास ना बेटे हैं ना बेटियां हैं ना कोई है, सिर्फ वालिदैन वारिस होते हैं, तो ऐसी सूरत में बाप असबा होने की हैसियत से दूसरे जो असहाबुल फुरूज हैं उनको देने के बाद जो भी माल बचेगा उन तमाम माल का बाप वारिस होगा। इसकी दलील क्या है? कुरान मजीद सूरह निसा आप देखें आयत नंबर 11 के अंदर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया
کہ ولی ابویہ لکل واحد منہما السدس مما ترک ان کان لہ ولد، کہ اگر مرنے والے کے پاس اولاد ہیں، بیٹا بیٹیاں ہیں، تو جو کچھ بھی ترکہ اس نے چھوڑا ہے اس ترکے میں سے باپ کو چھٹا حصہ ملے گا۔ یہ پہلی صورت ہے۔ دوسری اور تیسری صورت جو میں نے بیان کی ہے کہ مرنے والے کے پاس صرف بیٹیاں ہوں یا کوئی بھی نہ ہو، اگر بیٹیاں ہیں تو چھٹا حصہ پانے کے بعد جو مال بچے گا وہ بھی لے لے گا، اور تیسری صورت بیان کی ہے کہ میت لا ولد ہو، بیٹا اور بیٹیاں دونوں کوئی بھی نہ ہو، تو ایسی صورت میں عصبہ ہونے کی حیثیت سے اصحاب الفروض کو مال دینے کے بعد بقیہ مال کا یہ وارث ہوگا۔ اس کی دلیل پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بخاری کی روایت ہے کہ الحق الفرائض باہلھا، کہ جو اصحاب الفروض ہیں ان کا حصہ تم انہیں دو۔ فما بقیا فہو لاولی رجل ذکر، کہ ان کو دینے کے بعد جو مال بچتا ہے وہ میت کے جو قریبی رشتہ دار میل ہوتے ہیں، مذکر ہوتے ہیں، ان کو دیا جائے گا۔ تو اس حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ دوسری اور تیسری جو حالت میں نے بیان کی ہے ان حالتوں میں عصبہ ہونے کی حیثیت سے باپ پراپرٹی کا مالک ہوگا۔ شوہر کی حالت بیان کی گئی، دوسرے نمبر پہ مردوں میں سے باپ کی حالت بیان کی گئی، تیسرے نمبر پہ مردوں میں سے دادا ہے۔ دادا کی حالت بھی باپ جیسی ہوتی ہے، یعنی اگر مرنے والا انتقال کیا اور انتقال کرنے کے بعد اس کے پاس بیٹے اور بیٹیاں یا بھائیاں ہیں، بھائی وغیرہ ہیں، تو ایسی صورت میں باپ کوئی جو حالت تھی چھٹا حصہ ملے گا، وہی چھٹا حصہ دادا کو ملے گا اگر باپ نہیں ہے تو۔ یا مرنے والا انتقال کیا، اس کے پاس صرف بیٹیاں ہیں اور میت کا باپ نہیں ہے، دادا ہے، تو ایسی صورت میں دادا کو چھٹا حصہ ملے گا، اور وارثین کو دینے کے بعد عصبہ ہونے کی حیثیت سے پھر دوبارہ سے وہ مال کا وارث ہوگا، جو مال باقی بچے گا اصحاب الفروض کو دینے کے بعد۔ میت کے پاس اگر تیسری حالت بتائی گئی تھی کہ بیٹے اور بیٹیاں کوئی بھی نہیں ہے، باپ بھی نہیں ہے، دادا ہے، تو عصبہ ہونے کی حیثیت سے اصحاب الفروض کو دینے کے بعد جو مال بچتا ہے وہ دادا لے لے گا۔ یہ تین حالتیں جو باپ کی میں نے بیان کی ہیں، اگر باپ نہیں ہے تو دادا کے لیے بھی سیم وہی تین حالتیں ہیں، لیکن ایک حالت یہ بھی ہوتی ہے کہ باپ اگر موجود ہے تو ایسی صورت میں دادا کا کوئی حصہ نہیں ہوتا ہے، کیونکہ مرنے والے کا تعلق باپ سے زیادہ ہوتا ہے، دادا سے ایک مرحلے کے بعد ہوتا ہے۔ تو باپ اگر موجود ہے تو ایسی صورت میں دادا کا حصہ کینسل ہو جائے گا، دادا کوئی حصہ نہیں پائے گا۔ یہ تین لوگ ہو گئے، شوہر، باپ، دادا، اور چوتھا ہے جو مرد اصحاب الفروض کے اندر، وہ ہے اخیافی بھائی۔ اخیافی بھائی کہتے ہیں ماں ایک ہو باپ دو ہوں، ماں ایک ہو باپ دو ہو، تو ایسی صورت میں اگر کوئی بھائی ہے تو ایسی صورت میں اس کو اخیافی بھائی کہتے ہیں۔ اخیافی بھائی کا حصہ کیا ہے؟ پہلی صورت یہ ہوتی ہے کہ میت کا باپ موجود ہے یا میت کے بیٹے موجود ہیں، بیٹیاں موجود ہیں، تو ایسی صورت میں اخیافی بھائی کو کوئی حصہ نہیں ملتا ہے۔ یہ پہلی صورت ہوتی ہے۔ دوسری صورت یہ ہے کہ میت کے پاس اولاد نہیں ہے، یعنی بیٹا بیٹیاں نہیں ہیں یا کوئی بھی نہیں ہے، صرف اخیافی بھائی ہے، تو ایسی صورت میں دیکھا جائے گا کتنے ہیں۔ اگر ایک ہے تو چھٹا حصہ ملے گا، ایک سے زیادہ ہیں تو ایسی صورت میں 1/3 یعنی 3 حصے میں سے ایک حصہ ملے گا، جس کو عربی زبان کے اندر ثلث کہا جاتا ہے۔ تو اخیافی جو بھائی ہوتا ہے اس کی 3 حالت ہوتی ہے۔ ایک حالت تو یہ ہوتی ہے کہ میت انتقال کیا، اس کا باپ ہے، دادا ہے یا اس کی اولاد ہے، تو اخیافی بھائی کا حصہ کینسل ہوتا ہے، وہ حصہ نہیں پاتا ہے۔ دوسری صورت یہ ہوتی ہے کہ ان میں سے کوئی بھی نہیں ہے، ان میں سے کوئی بھی نہیں ہے اور اخیافی بھائی ایک سے زیادہ ہیں، تو ایسی صورت میں 1/3 دیا جائے گا، 1/3 میں سے وہ آپس میں برابر برابر تقسیم کر لیں گے۔ تیسری صورت یہ ہوتی ہے کہ میت انتقال کیا، اس کا کوئی نہیں ہے، باپ نہیں ہے، دادا نہیں ہے، بیٹا نہیں ہے، بیٹا نہیں ہے، صرف اخیافی بھائی ایک ہے،
تو ایسی صورت میں 1/6 یعنی پورے مال کے چھٹے حصے کا وہ وارث ہوگا۔ تو یہ 4 جو مرد ہوتے ہیں اصحاب الفروض کے اندر، یہ ان کا حصہ مقرر کیا ہے شریعت نے، جو آپ کے سامنے بیان کیا گیا۔ اس کے بعد ہم آتے ہیں اصحاب الفروض میں سے جو عورتیں ہیں۔ عورتوں میں سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں بیوی کا حصہ کیا ہوتا ہے۔ اگر شوہر انتقال کیا تو شریعت نے اس کی بیوی کا حصہ مقرر کیا ہے، حتیٰ کہ شوہر نے اگر بیوی کو طلاق دیا ہے، طلاق دینے کے بعد اگر وہ عدت کے پیریڈ میں بیوی ہے تو بھی شوہر اس دوران اگر انتقال کر گیا تو اس بیوی کو شوہر کی پراپرٹی سے حصہ دیا جائے گا۔ یہ شریعت کا مطالبہ اور شریعت کا حکم ہے۔ تو آئیے ہم دیکھتے ہیں، اگر شوہر کا انتقال ہوا اور بیوی موجود ہے تو ایسی صورت میں بیوی کو شوہر کی پراپرٹی سے کتنا حصہ دیا جائے گا۔ تو یہاں بھی 2 حالتیں ہوتی ہیں۔ ایک حالت تو یہ ہوتی ہے کہ شوہر انتقال کیا اور شوہر نے اولاد چھوڑا اس بیوی سے یا کسی دوسری بیوی سے۔ اگر شوہر صاحب اولاد ہے تو ایسی صورت میں بیوی کو شوہر کی جائیداد سے 8واں حصہ ملے گا۔ 8 لاکھ روپیہ اگر چھوڑا ہے وہ اور اس کے پاس اولاد ہیں تو ایسی صورت میں 1 لاکھ روپیہ بیوی کو ترکے کی حیثیت سے ملے گا۔ دوسری صورت یہ ہوتی ہے کہ شوہر انتقال کیا اور اس کے پاس بیٹا اور بیٹی کوئی بھی نہیں ہے، اس بیوی سے یا کسی بیوی سے کوئی بھی بچہ نہیں ہے، تو ایسی صورت میں بیوی کو 4تھا حصہ ملے گا، یعنی 8 لاکھ روپیہ اگر وہ چھوڑا ہے تو ایسی صورت میں 2 لاکھ روپیہ بیوی کو ترکے کی حیثیت سے ملے گا۔ اگر ایک بیوی ہے تو اپنا حصہ وہ لے لے گی، اگر ایک سے زیادہ بیویاں ہیں تو جو 8واں حصہ یا 4تھا حصہ ان کو مل رہا ہے اسی میں برابر برابر وہ تقسیم کر لیں گے۔ تو یہ 2 حالتیں ذہن میں رکھنا ہے۔ اگر شوہر کے پاس اولاد ہے تو شوہر کی پراپرٹی سے بیوی کو 8واں حصہ ملے گا، اور اگر اولاد نہیں ہے تو ایسی صورت میں شوہر کی پراپرٹی سے بیوی کو 4تھا حصہ ملے گا۔ اس کی دلیل کیا ہے؟ قرآن مجید کی آیت سورہ نساء آیت نمبر 12 کے اندر اللہ نے فرمایا فَإِن كَانَ لَكُمْ وَلَدٌ فَلَهُنَّ الثُّمُنُ، مرنے والوں کے پاس اگر اولاد ہے تو ان کی بیویوں کو 8واں حصہ ملے گا، چاہے اولاد اس بیوی سے ہو یا کسی اور بیوی سے ہو۔ اس کے بعد آگے اللہ نے فرمایا کہ وَلَهُنَّ الرُّبُعُ مَا تَرَكْتُمْ إِن لَّمْ يَكُن لَّكُمْ وَلَدٌ، کہ اگر مرنے والوں کے پاس اولاد نہیں ہے، لڑکا یا لڑکی نہیں ہے، تو ایسی صورت میں بیوی کو 1/4 ملے گا، پوری پراپرٹی کا 4تھا حصہ بیوی کو دیا جائے گا۔ یہ 2 حالتیں بیوی کی ہوتی ہیں، یا تو 8واں حصہ پائے گی اولاد ہونے کی صورت میں یا 4تھا حصہ پائے گی، ان دونوں میں سے کوئی ایک حصہ بیوی ضرور پائے گی۔ یہ 2 حالتیں ہوتی ہیں۔ اس کے بعد عورتوں میں سے ایک عورت ماں ہے، ماں کا حصہ بھی شریعت نے مقرر کیا ہے، یا اصحاب الفروض میں سے ہیں۔ ماں کی بنیادی طور پہ 2 حالتیں ہوتی ہیں، یا تو مرنے والا انتقال کرے گا تو اس کی اولاد ہوگی، بیٹے ہوں گے یا بیٹیاں ہوں گی، یا اسی طرح سے اس کے پاس بھائی وغیرہ ہوں گے، تو ایسی صورت میں ماں کو 1/6 ملے گا، 6ٹھا حصہ۔ مرنے والا اگر انتقال کرتا ہے، انتقال کے بعد دیکھا جائے گا اگر اس کے پاس اولاد ہے یا اسی طرح سے بھائی وغیرہ ہیں تو ایسی صورت میں ماں کو 6ٹھا حصہ ملے گا۔ دوسری صورت یہ ہوتی ہے کہ آدمی انتقال کیا اور انتقال کرنے کے بعد اس کی اولاد وغیرہ نہیں ہے، ماں باپ ہی وارث ہوتے ہیں، تو ایسی صورت میں پوری پراپرٹی کا 1/3 حصہ ماں کو جائے گا۔ یعنی اگر 6 لاکھ روپیہ چھوڑ کر کے گیا ہے تو دیکھا جائے گا اگر اس کے پاس اولاد ہے، بھائی وغیرہ ہیں، تو ایسی صورت میں 1 لاکھ روپیہ ماں کو جائے گا، اور اگر اولاد نہیں ہے، کوئی بھی نہیں ہے، ماں باپ بھی وارث ہوتے ہیں، تو ایسی صورت میں 1/3 یعنی 2 لاکھ روپیہ ماں کو جائے گا۔ اس کی دلیل کیا ہے؟ قرآن مجید سورہ نساء آیت نمبر 11 کے اندر اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا
کہ ولی ابویہ لکل واحد منہما السدس مما ترکا ان کان لہ ولد، کہ اگر مرنے والا اولاد چھوڑ کر کے گیا ہے، اس کے پاس بیٹے اور بیٹیاں ہیں، تو ایسی صورت میں جو کچھ بھی مال اس نے چھوڑا ہے اس کا چھٹا حصہ ماں باپ کو ملے گا، تو باپ کو بھی چھٹا حصہ ملے گا، ماں کو بھی چھٹا حصہ ملے گا۔ فَإِن كَانَ لَهُ إِخْوَةٌ فَلِأُمِّهِ السُّدُسُ، اگر اس کے پاس بھائی ہیں مرنے والے کے پاس، تو ماں کو چھٹا حصہ ملے گا، یعنی اولاد ہے یا بھائی وغیرہ ہیں تو ایسی صورت میں ماں کو چھٹا حصہ ملے گا۔ اس کے بعد آگے اللہ نے فرمایا کہ فَإِن لَّمْ يَكُن لَّهُ وَلَدٌ وَوَرِثَهُ أَبْوَاهُ، اگر مرنے والے کے پاس اولاد نہیں ہے، ماں باپ ہی وارث ہوتے ہیں، فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ، تو ایسی صورت میں ماں کو 1/3 ملے گا۔ فَإِن كَانَ لَهُ إِخْوَةٌ، اور اگر مرنے والے کے پاس بھائی ہوں تو ایسی صورت میں ماں کو چھٹا حصہ ملے گا۔ تو بات اس آیت سے یہ ثابت ہوتی ہے کہ میت کے پاس اگر اولاد ہیں یا اسی طرح سے بھائی ہیں تو ماں کو چھٹا حصہ جائے گا، اگر ان میں سے کوئی نہیں ہے، ماں باپ ہی وارث ہوتے ہیں، تو میت نے جو ترکہ چھوڑا ہے اس کا 1/3 ماں کو جائے گا۔ یہ بیوی کے بعد دوسری خاتون ہے جن کا حصہ شریعت نے مقرر کیا ہے، آپ کے سامنے بیان کیا گیا۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پہ ہے دادی۔ دادی بھی اصحاب الفروض میں سے ہیں۔ جیسا کہ میں نے بھی ذکر کیا، باپ کی موجودگی میں دادا وارث نہیں ہوتا ہے، ویسے ہی اگر ماں موجود ہے تو ایسی صورت میں دادی وارث نہیں ہوگی، اس کو محجوب کہا جاتا ہے، یعنی ان کا حصہ کینسل ہو جائے گا۔ اور اگر ماں موجود نہیں ہے تو ایسی صورت میں اہل علم کے صحیح قول کے مطابق دادی کو چھٹا حصہ ملے گا۔ اس سلسلے میں اہل علم کے بہت سارے اختلافات ہیں، ان اختلافات میں نہ جاتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ابو داؤد کے اندر، اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ ماں کی مختلف حالات ہیں، کبھی چھٹا حصہ پاتی ہے، کبھی 1/3 پاتی ہے، لیکن ماں موجود نہیں ہے تو دادی کو چھٹا حصہ ملے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ راوی بیان کرتے ہیں نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جعل للجدتی السدس، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دادی کے لیے چھٹا حصہ مقرر کیا ہے، اذ لم یکن دونہا امن۔ تو اس حدیث سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ دادی کا حصہ چھٹا ہے اگر ماں نہ ہو، اگر ماں موجود ہے تو ایسی صورت میں دادی کا حصہ کینسل ہوگا۔ اسی طرح سے بیٹی ہے، بیٹی بھی اصحاب الفرائض میں سے ہے۔ بیٹی کا حصہ کتنا ہوتا ہے؟ بیٹی اگر مرنے والا انتقال کیا، اس کے پاس بیٹے بھی ہیں بیٹیاں بھی ہیں، مکس ہیں، تو ایسی صورت میں اللہ رب العالمین کا فرمان ہے للذکر مثل حظ الانثیین، بیٹے کے ساتھ بیٹی جب دونوں ملیں گے تو ایسی صورت میں دونوں اسبا ہو جائیں گے۔ اور اسبا یہ دوسرا مرحلہ، اصحاب الفروض کے بعد دوسرے نمبر پہ اسبا ہے۔ اسبا کے بارے میں نے بتایا کہ اصحاب الفروض کو دینے کے بعد جو مال باقی بچتا ہے وہ اسبا لے لیتے ہیں، تو بیٹے اور بیٹیاں اگر دونوں ہیں تو ایسی صورت میں یہ اسبا بن جائیں گے۔ اور اسبا ہونے کی صورت میں شریعت کا حکم یہ ہے کہ اصحاب الفرائض جو دوسرے ہیں ان کو دینے کے بعد جو مال بچے گا اس مال کو بیٹے اور بیٹیوں کے درمیان تقسیم کر دیا جائے گا، اس اعتبار سے کہ بیٹے کو ڈبل ملے گا، بیٹی کو سنگل ملے گا۔ اس کی مثال یہ ہے کہ مثال کے طور پہ تمام لوگوں کو اصحاب الفرائض کو مال دے دیا گیا، جو مال بچ رہا ہے تو اب ہم دیکھیں گے کہ بیٹے کتنے ہیں بیٹیاں کتنی ہیں۔ مثال کے طور پہ 3 بیٹیاں ہیں 2 بیٹے ہیں، تو ایسی صورت میں جو مال بچا ہے اس مال کو ہم 3 بیٹیاں 2 بیٹے 9 حصوں میں ہم 7 حصے میں تقسیم کریں گے، 7 حصے میں تقسیم کریں گے، 2 حصے ہم بیٹوں کو دیں گے، 4 بیٹوں کو دے دیے 2 حصے 2 کر کے 2 بیٹوں کو، باقی جو 3 بچا 1 کر کے ہم بیٹیوں کو دیں گے۔ تو اس حیثیت سے تقسیم کریں گے، اگر بیٹی کے ساتھ بیٹا بھی ہے تو بیٹی اسبا ہوگی اور بیٹے کو ڈبل بیٹی کو سنگل کر کے ہم مال کو تقسیم کریں گے۔ دوسری صورت بیٹی کی ہوتی ہے کہ آدمی انتقال کیا
बेटी एक है, एक ही बेटी है, तो ऐसी सूरत में मैयत की आधी प्रॉपर्टी का मालिक वो एक बेटी हो जाएगी। तीसरी सूरत ये होती है कि बेटियां एक से ज्यादा हैं, बेटे नहीं है, बेटियां एक से ज्यादा हैं, तो ऐसी सूरत में दो सुलुस का मतलब ये होता है कि 6 लाख रुपया अगर मैयत छोड़ा है तो 4 लाख रुपयों की मालिक ये बेटियां हो जाएंगे। तो 3 हालत होती है। पहली हालत ये होती है कि बेटी के साथ साथ बेटा भी है, तो दोनों असबा हो जाएंगे, लिज़्ज़करि मिस्लु हद्दिल उन्सयैन के तहत तकसीम करेंगे, बेटे को डबल मिलेगा, बेटी को सिंगल। दूसरी हालत ये होती है कि एक बेटी ही है, बेटा भी नहीं है और बेटियां भी नहीं है, सिर्फ एक बेटी है, तो ऐसी सूरत में मैयत की प्रॉपर्टी का आधा हिस्सा उस बेटी को दिया जाएगा। तीसरी सूरत यह है कि मैयत के पास बेटे नहीं है, सिर्फ बेटियां हैं और एक से ज्यादा बेटियां हैं, 2 हो सकती है, 3 हो सकती है, 4 हो सकती हैं, तो ऐसी सूरत में मैयत की जो प्रॉपर्टी है उस प्रॉपर्टी का 2/3 हिस्सा यानी 3 हिस्से में 2 हिस्सा 6 लाख में से 4 लाख उन बेटियों को दे दिया जाएगा और वो बराबर बराबर तकसीम कर लेंगे। दलील इसकी क्या है? सूरह निसा आयत नंबर 11 के अंदर अल्लाह ने फरमाया कि पहली जो सूरत मैंने बयान की है कि बेटे और बेटियां दोनों हों, तो ऐसी सूरत में असबा होने की हैसियत से कुरान मजीद की आयत है लिज़्ज़करि मिस्लु हद्दिल उन्सयैन, मशहूर आयत है सूरह निसा के अंदर। दूसरी हालत मैंने बयान की है कि एक बेटी हो, बेटा ना हो, तो उसकी दलील क्या है? सूरह निसा आयत नंबर 11 के अंदर अल्लाह ने फरमाया वइन कानत वाहिदतन फलहा निस्फ, अगर बेटी अकेले है तो ऐसी सूरत में उसको मैयत की प्रॉपर्टी का आधा हिस्सा मिल जाएगा। तीसरी सूरत मैंने बयान की है कि अगर बेटा नहीं है, बेटियां हैं, एक से ज्यादा बेटियां हैं, तो ऐसी सूरत में 2/3 माल की वो वारिस होंगी। दलील कुरान मजीद सूरह निसा आयत नंबर 11 के अंदर अल्लाह ने फरमाया फ़इन कुन्ना निसाअन, अगर मरने वाले की क्या कहते हैं औलाद मादा हो यानी बेटियां हो, फ़ौक़ स्नतैनि, और 2 से ज्यादा हो, 2 भी उसके अंदर हैं, 2 हो या 2 से ज्यादा हो, फलहुन्ना सुलुसा मा तरक, तो मैयत ने जो तरका छोड़ा है उसका 2/3 हिस्सा यानी 3 हिस्से में से 2 हिस्सा उन बेटियों को दे दिया जाएगा। उसके बाद एक और वारिस है बेटी के साथ साथ पोती। पोती के अहवाल जब हम देखते हैं विरासत के ऊपर लिखी गई किताबों के अंदर या कुरान मजीद की आयत की रोशनी में, तो बेटी की जो 3 हालतें मैंने बयान की हैं, पहली हालत बेटी के साथ बेटा हो तो असबा हो जाएंगे, दूसरी हालत यह है कि बेटी अकेली हो तो निस्फ ले लेंगे, तीसरी हालत यह है कि बेटियां एक से ज्यादा हैं तो ऐसी सूरत में 3 हिस्से में से 2 हिस्सा ले लेंगे। अगर बेटी नहीं है, पोती है, तो ये 3 हालात जो बेटियों के साथ बयान किए गए हैं वही 3 हालात पोतियों के साथ होंगे। और उसके बाद 2 हालात मजीद उनके अंदर और हैं। एक हालत यह है कि अगर बेटा मौजूद है तो ऐसी सूरत में पोती वारिस नहीं होती है। पोती गर्चे असाबुल फराइज में से है, लेकिन अगर बेटा मौजूद है तो ऐसी सूरत में पोती वारिस नहीं होगी, पोती महजूब हो जाती है, उसका कोई हिस्सा नहीं होता है। पांचवी हालत यह है कि अगर एक बेटी हो मैयत के पास और पोती भी हो, सिर्फ एक बेटी है और बेटा नहीं है, पोती है, तो ऐसी सूरत में पोती को 6ठा हिस्सा मिलेगा, पोती को 6ठा हिस्सा मिलेगा। तो ये जो मैंने चंद बातें बयान की हैं, दर हकीकत जब कोई आदमी इंतकाल करता है तो वारिसीन यही होते हैं, या तो शौहर बीवी का मामला होगा, शौहर का इंतकाल किया तो बीवी को हिस्सा कितना देना है, बीवी इंतकाल की तो शौहर को हिस्सा कितना देना है, आदमी इंतकाल किया उसका बाप है तो बाप का कितना हिस्सा आएगा, माँ है तो माँ का हिस्सा कितना आएगा, या इसी तरह से बेटी को कितना हिस्सा आएगा, पोती को कितना हिस्सा आएगा। ये अक्सर अहवाल इसी तरह से पेश आते हैं, इसलिए आज के दर्स में इन्हीं का तज़किरा किया गया है। और ये बात भी ज़हन के अंदर रखें, कभी ऐसा होता है कि बाज वारिसीन के आने की बुनियाद पे बाज वारिसीन का हिस्सा खत्म हो जाता है। मिसाल के तौर पे बेटा असबा में से है, अगर बेटा मौजूद है तो ऐसी सूरत में भाई जो माँ शरीक भाई होता असाबुल फराइज में से है,
اس کا کوئی حصہ نہیں ہوتا, وہ حصہ کینسل ہو جاتا ہے. تو اسی طرح سے بسا اوقات ایک کے آنے کی بنیاد پہ دوسرے کا حصہ کم ہو جاتا ہے یا دوسرے کا حصہ ختم ہو جاتا ہے. یہ کب معلوم ہوتا ہے؟ جب کسی کا انتقال ہوا, اس موقع پہ ہمیں یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ اس کے جو اصحاب الفرائض ہیں وہ کون کون لوگ ہیں, اور اس کے بعد اسبا میں سے کون کون ہے. تو ایسی صورت میں وہاں پہ حصہ ان کا مقرر کیا جاتا ہے. مثال کے طور پہ آدمی انتقال کیا, انتقال کرنے کے بعد اس کا باپ بھی ہے, دادا بھی ہے, تو باپ کی موجودگی میں دادا حصہ نہیں پائے گا. ماں ہے اور جدہ بھی ہے, تو ماں کی موجودگی میں جدہ کا کوئی حصہ نہیں ہوتا ہے. تو بہرحال یہ اس نظام کے کچھ اصول ہیں, جن اصولوں کو جب آدمی انتقال کرتا ہے, انتقال کرنے کے بعد جو اس کے وارثین ہوتے ہیں, ان وارثین کی فہرست جب دیکھی جاتی ہے, اس وقت اس کو حساب لگانے کے بعد معلوم ہوتا ہے کہ کس کا حصہ کس کی موجودگی میں کم ہوتا ہے اور کس کا کون کس کی موجودگی کے اندر کینسل ہو جاتا ہے. تو بہرحال یہ چند باتیں تھیں, چونکہ یہ علمی بحث ہے اس لیے زیادہ لمبا اس درس کو نہیں کر سکتے ہیں. یہ چند باتیں تھیں, شاید ذہن کے اندر آپ لوگوں کے آ گئی ہوں گی, اس لیے انہی پہ اکتفا کیا جاتا ہے. اور انشاءاللہ اگر اس سلسلے کو آگے بڑھانے کا سلسلہ چلتا رہا تو بقیہ جو لوگ ہیں ان لوگوں کے حصے بیان کیے جائیں گے, اور اس سے جو متعلقہ مسائل ہیں اس کو انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش کی جائے گی. یہ چند باتیں تھیں, میں نے 4 قسم کے مردوں کے حصے بیان کیے ہیں, شوہر کی 2 حالت بیان کی ہے, اور اس کے بعد اخیافی بھائی کے جو ماں شریک بھائی ہوتا ہے اس کی 3 حالت بیان کی ہے, باپ کی 3 حالت بیان کی ہے, اسی طرح سے دادا کا تذکرہ آیا ہے, یہ مرد ہیں, اور اسی طرح سے عورتوں میں سے ماں کا, بیوی کا, بیٹی کا, پوتی کا اور دادی کا, یہ تمام احوال بیان کیے گئے ہیں. اور جو ان کے حصے ہوتے ہیں مختلف حالات کے اعتبار سے ان کے حصے بیان کیے گئے ہیں. میرے خیال سے اتنے ہی پہ ہم انشاءاللہ اکتفا کریں گے تو بہتر ہوگا. بقیہ جو احوال ہیں انشاءاللہ اگلے درس میں بیان کرنے کی کوشش کی جائے گی. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو, خاص طور سے وراثت کا جو مسئلہ ہے یہ انتہائی اہم مسئلہ ہے, اس مسئلے کو اسی طرح سے سیکھنے کی اللہ تعالیٰ ہم تمام کو توفیق عطا فرمائے, سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جو شریعت کا نظام ہے وراثت کے باب میں, اللہ تعالیٰ اس علم کے اندر بصیرت اور اس علم کے اندر معرفت حاصل کرنے کے ساتھ اس علم کو عام کرنے کے لیے ہم تمام کو کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جہاں کہیں بھی اس معاملے میں کوتاہی ہو رہی ہے, اللہ تعالیٰ ان تمام لوگوں کو کوتاہیوں کا ازالہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اللہ رب العالمین سے اخیر میں پھر دعا کرتے ہیں کہ مجھے تو یہ نہیں معلوم ہے کہ چونکہ یہ علمی بحث ہے کتنے لوگوں کو سمجھ میں آیا یا نہیں آیا, لیکن مجھے خوش فہمی ہے, امید بھی ہے کہ انشاءاللہ باذوق لوگ, دلچسپی کے ساتھ سننے والے لوگ اس زوم کے اندر شریک ہوتے ہیں. انشاءاللہ کافی باتیں سمجھ میں آئی ہوں گی یا نہیں بھی آئی ہوں گی, تو ایسی صورت میں انشاءاللہ انہیں سمجھانے کی کوشش کی جائے گی. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ تمام بھائیوں کو صحت و سلامتی کے ساتھ لمبی عمر عطا فرمائے, اور دین کا جو جذبہ لے کر کے آپ لوگ اپنے قیمتی اوقات کو نکال کر کے اس پروگرام کے اندر شریک ہوتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا بدلہ دنیا اور آخرت کے اندر عطا فرمائے. اور ہمارے وہ بھائی جو اس ٹیم کے اندر سرگرم ہیں اور ہمیں بھی وقتاً فوقتاً اپنی بات کو رکھنے کا موقع دیتے ہیں, میں تہہ دل سے ان کا بھی شکر گزار ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی دینی خدمات کو قبول فرمائے. اور جس طرح سے آپ جوش اور جذبے کے تحت یہ دین کا کام کر رہے ہیں, مختلف علماء سے رابطہ کر کے اور ان کے پروگرام آرگنائز کر رہے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اندر مزید ترقی عطا فرمائے, اور آپ کی ان خدمات کا دنیا کے اندر بھی بھرپور بدلہ عطا فرمائے, اور آخرت کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ دخول جنت کا سبب بنائے. اللہ رب العالمین ہم تمام کو اپنے دین کا سچا خادم بنائے. جب تک زندہ رہیں دین کو سیکھنے اور سکھانے کے ساتھ زندہ رہیں, عمل کرنے کے ساتھ زندہ رہیں, اس کی نشر و اشاعت کے ساتھ زندہ رہیں, اور جو ہمارا خاتمہ ایمان بالخیر پہ ہو. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آمین اللہم آمین. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وجزاکم اللہ خیرہ. بارک اللہ فیک. نفع اللہ بک الاسلام والمسلمین. الحمدللہ. یہ تھے فضیلت الشیخ ممتاز احمد سلفی حافظہ اللہ, آپ کے سامنے اسلام میں وراثت کا نظام اس موضوع پر جو ہے ماشاءاللہ کس کو کتنا جو ہے وراثت میں حق ملے گا یہ بتا رہے تھے. اللہ تعالیٰ شیخ علم میں, عمر میں, عمل صالح میں, اہل و عیال میں برکتوں سے نوازے. شیخ اگر کیا تو بھی
कुछ इश्कालात हैं, कुछ टोटा हैं भाइयों के, तो लेंगे शेख 2-3 सवाल जी इंशाल्लाह। बारकल्लाह फीक शेख। अगर किसी भाई का टॉपिक से रिलेटेड सवाल है तो हैंड रेज़ कर सकते हैं। अगर सवाल नहीं तो इसी पर इत्तेफ़ाक करेंगे इंशाल्लाह। 2-3 सवाल लेंगे, सवालात अगर है तो। शायद सवालात से किसी के पास भी नहीं है। अल्लाह आसानी पैदा फरमाए। इंशाल्लाह इसी पर इत्तेफ़ाक करेंगे और आइंदा अबू अब्दुल्ला अबू अब्दुल्ला अपने पास अनम्यूट करके सवाल पूछ सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। सलाम रहमतुल्लाह बरकातहू। और क्या शेख, एक सवाल, छोटी सी सवाल है मेरे को। जी अभी जो घर में जो जवान जब लड़की जब लड़कियां वो जवान होती है, जो ये रसमाई कहते हैं, वीडियो कहते हैं, ये सब करना फर्ज है या शेख? जो लड़की जवान होती है ना, जी वो जो वीडियो करता है, रसम बुलाता है घर वालों को, इधर वालों को, इसको इसको सब बुला के फंक्शन करता है, माइक लगाता है, ऐसे पूरा लगाता है ना, वो क्या गलत है या सही है? ये तो बिल्कुल गलत है। शरीयत के अंदर इसकी गुंजाइश नहीं है। शादी की जो करते हैं उसके बारे में सवाल आपका। नहीं नहीं, जो लड़की जवान लड़की जब कुंवारी जवान होती है ना, वही बोल रहा, सवाल बोल रहा मैं। नहीं नहीं, ये बालिग होने के मौके पे कोई भी तकरीब नहीं की जाती है और ये फहशकारी की किस्मों में से एक किस्म है। जाहिर सी बात है, लड़की बालिग होती है तो बुलूगत तो कोई ऐसा मरहला नहीं है कि जिसके ऊपर जश्न मनाया जाए। और ख़ास तौर से लड़कियों के ताल्लुक से जब बालिग होती है तो उसकी इत्तला देना ये खुद एक ऐब की बात है, शर्म व हया के खिलाफ चीज़। और इस्लाम जो है शर्म व हया को आम करने के लिए आया है। इसलिए इस तरह की जो चीज़ की जाती हैं दर हकीकत इनका ताल्लुक रिवाज से है। इस्लाम से इनका ताल्लुक इनका ताल्लुक रिवाज से है। लेकिन रिवाज की कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिनमें के अंदर इस्लामी तालीमात से टकराव नहीं होता है तो उनको किया जा सकता है, उलमा ने इजाज़त दी है। लेकिन ये किसी बच्ची की बुलूगत के मौके पे कोई फंक्शन करना या इसी तरह से कोई तकरीब मुनाकिद करना, दर हकीकत ये चीज़ बजाते खुद एक ऐब है। क्योंकि लड़कियों के जो मसाइल रहते हैं, औरतों के जो मसाइल रहते हैं, उसको छुपाने की कोशिश की जाती है, उसका ताल्लुक शर्म व हया से होता है। तो उसको आम करना बजाते खुद ये गलत काम है, इसलिए इससे बचना चाहिए। और उसके ऊपर जो वीडियोग्राफी वगैरह करते हैं, ये बेपर्दगी और इसी तरह से फवाहिश और मुनकरात को फ़रोग़ देने का एक ज़रिया है। इस्लाम के अंदर इसकी तो कतई गुंजाइश नहीं है, इससे बचना चाहिए। चाहे रिवाज की बुनियाद पे करते हों या किसी भी बुनियाद पे करते हों, बहरहाल इस कभी हरकत की इस्लाम के अंदर गुंजाइश नहीं है, उससे बचना ही बेहतर है। जी जी शेख, बहुत बहुत शुक्रिया, बस वही सवाल। बारकल्लाह फीक शेख। ज़हीर खान भाई अपने पास अनम्यूट करके सवाल पूछ सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शेख अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शेख हमारा सवाल टॉपिक से चेंज है, क्या इजाजत है पूछने को? नहीं पूछिए, हमारे इल्म में रहा तो इंशाअल्लाह हम जवाब देंगे, नहीं तो इससे बहुत शेख सारे उलमा। हमारे शेख हमारे बहन के हस्बैंड है, आज वो पहली बार जूम पे आए, अभी उनको पूछने का नहीं होता है, उनको पता नहीं, लेकिन वो सुन रहे हैं। लेकिन उनका एक कंफ्यूजन है, वो जहाँ काम करते हैं वहाँ एक आदमी है, मतलब अपने आप का सुन्नी बोलता है कि क्या बोलते हैं, उनके अंदर एक डाउट डाल दिया है कि सहाबा किसको कहते हैं। मैंने उनको एक्सप्लेन किया तो क्या बोलते हैं, मुझे उनसे सुनाओ सहाबा किसको कहते हैं। तो मैं बोला ठीक है, तुम जूम पर आओ, शेख का जुबानी सुनो, शेख बताएंगे बेहतरीन, और उसको जवाब देना। क्योंकि ये उनको बताया ना तो वो उल्टा इसके ही गलत बोलता है, बोलता है तुम अपने आलिमों से पूछ के आना तब मुझे बताना। जरा उनको एक्सप्लेन करो, वो सुने रहे, वो ये जूम पे हैं और वो सुनना चाहते हैं। जी इंशाअल्लाह। देखिए मैं भाई से मुखातब हूँ। देखिए जो उलमा ने तारीफ की है और वो किताबों का हवाला भी दे सकता हूँ, इब्न हजर वगैरह ने तारीफ की है, हुआ मन लकियन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुमिनन बिही व मात अलल ईमान। सहाबी कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ईमान की हालत में जिसने मुलाकात की हो
اور ایمان ہی کی حالت میں ان کی وفات ہوئی ہو۔ ایمان کی حالت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کا مطلب یہ ہے کہ جس کے پاس آنکھ ہے ملاقات کے وقت وہ دیکھا بھی ہوگا۔ کچھ صحابہ کرام ایسے تھے جن کے پاس بینائی نہیں تھی، جیسے عبداللہ ابن مکتوم، لیکن وہ صحابی ہیں کیونکہ ایمان کی حالت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آنکھ سے نہیں دیکھا، لیکن ملاقات ان کی ثابت ہے۔ تو جس نے ایمان کی حالت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی اور ایمان ہی کی حالت میں ان کی وفات ہوئی ہو تو ایسے شخص کو صحابی کہا جاتا ہے۔ یہی تعریف کتابوں کے اندر ملتی ہے اور اسی تعریف کے اوپر اتفاق ہے۔ جی بارک اللہ فیک شیخ۔ محمد بھائی اپنے پاس سے انمیوٹ کر کے سوال پوچھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شیخ۔ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی شیخ، میرا ٹاپک سے ہٹ کر ہے شیخ صاحب کو شیخ، کسی جگہ چوٹ لگ جا کو کسی انسان کو وہ مار سکتا نہیں ہے تو اس کا علاج ہمارے بڑے فرماتے ہیں کہ وہ جو پیشاب کے خطروں سے بھی اگر ذرے خطرے اس کے پر ڈالیں گے تو وہ سوکھ جاتا بولتے ہیں شیخ۔ ایسا ہوا بھی شیخ؟ کیا ایسا کرنا صحیح ہے کیا شیخ؟ دیکھیے، علاج کے مختلف طریقوں کو اپنایا جائے۔ جو عام چیز ہوتی ہے وہ گیا ہے اور اس کے اندر طور پہ ہو سکتا ہے، لیکن ان کے اندر شفا ہے، کیونکہ حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، جو چیز نجس ہوتی ہے اور جو چیز کیا کہتے ہیں حرام ہوتی ہے، ان چیزوں سے علاج نہ کیا جائے، یہ شریعت کے اندر حکم ملتا ہے۔ تو بہرحال میں تو یہی تاکید کروں گا کہ ایسے پیشاب کے قطروں سے یا اسی طرح سے جو چیز نجس ہے، ناپاک ہے، اس سے علاج نہیں کرنا چاہیے، شریعت کے اندر روکا گیا ہے۔ اس کے متبادل جو راستے ہیں ان راستوں کو آدمی اختیار کرے، انشاءاللہ اس کے ذریعے سے ضرور شفا ہوگا۔ یہ میں اس بہرحال اس سے مجھے اطمینان نہیں ہے کہ پیشاب سے آدمی علاج کرے۔ جی بارک اللہ فیک شیخ۔ اسی میں شک کوئی حرام چیز ہے شراب سے یا کوئی اور اسی طرح حرام چیزیں ہیں شریعت میں جس کو حرام کہا گیا کھانے پینے میں، تو ایسی چیزوں سے علاج کا شریعت میں کہاں تک گنجائش ہے؟ دیکھیے، حرام جو چیزیں ہیں، حرام چیزوں کے ذریعے سے، وہی تو میں بتایا، حرام چیزوں کے ذریعے سے علاج کرنے سے روکا گیا ہے، تو حرام چیزوں سے بچا جائے۔ حلال بھی بہت سارے راستے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، اس کے اوپر ہمارا یقین ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی بیماری نازل کی ہے تو اس کے لیے شفا بھی نازل کی ہے، دوائیں بھی نازل کی ہیں۔ اب یہ الگ مسئلہ ہے کہ ان دواؤں تک کو ہم دریافت کر پاتے ہیں یا نہیں کر پاتے ہیں، لیکن دوائیں موجود رہتی ہیں، حلال جو دوائیں ہیں۔ حرام چیزوں سے علاج بہرحال حرام چیزوں میں شفا نہیں ہے، یا بظاہر شفا ہو۔ عموماً دیکھیے شریعت کا اصول کیا ہے کہ کسی بھی چیز کو حرام قرار دیا شریعت نے تو یا تو 100% اس کے اندر نقصان ہے، یا اگر نقصان 100% نہیں ہے تو 50% سے زیادہ، یعنی نقصان کا پہلو اس کے اندر غالب ہے۔ تو اگر ہم کسی ایک چیز کے لیے ہم اس کو استعمال کریں گے تو اس کی جو نقصانات ہیں وہ نقصانات ہمارے جسم کے اوپر، ہمارے اخلاق کے اوپر یا کہیں بھی وہ کیا کہتے ہیں اثر انداز ہوں گے۔ تو بہرحال ایک بلا کو ہم ٹالیں گے تو دوسری طرف پریشانیاں ہمیں جھیلنا پڑے گا۔ اس لیے جو حرام چیزیں ہیں ان حرام چیزوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے شفا نہیں بنائی ہے، اس لیے ان سے بچنا چاہیے۔ جی بارک اللہ فیک شیخ۔ اور 2 سوال ہیں شیخ، دیں گے شیخ؟ لے سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ جی بارک اللہ فیک شیخ۔ نور بھائی اپنے پاس سے انمیوٹ کر کے سوال پوچھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شیخ میرا سوال اسی متعلق ہے جو ٹرافک کے متعلق ہے، وراثت کے بارے میں، اس کے بارے میں ہے شیخ۔ سوال یہ ہے، ابھی سمجھو مثلاً ایک ماں کو 3 بچے ہیں، 3 بچوں میں جو گھر کا بڑا لڑکا ہے وہ محنت کر کے سوپ کر کے آنکھیاں موج کے اس کو ماں کو پتا کے مال دیا۔ مال دینے کے بعد میں ماں اس مال کو لپٹ لے کے بیٹی کے باتوں میں آ کے اس بچے کو کچھ بھی نہیں دیا، یعنی اس کو پیٹ پیچھے اس کو برائی کری۔ جو مال پراپرٹی جو ہے اس بچے کو حصہ ہٹا کے
इन दोनों में बांटना सही है क्या शेख? और समझो अभी तुम विरासत के बारे में बोले, अभी बाप नहीं है, माँ के पास माल है, समझो मसलन एक 4 लाख हो 5 लाख हो प्रॉपर्टी हो, कुछ कैश में हो प्रॉपर्टी, जब माँ इंतकाल होने के बाद में ये बेटे को भी उसमें हिस्सा मिल सकता या नहीं शेख? नहीं, वो मैयत का जो खर्चा जितना भी हुआ वो पूरा निकाल के वो माँ के जो पसंद है उसके हिसाब से बांटना चाहिए या शरीयत की तरफ से बांटना चाहिए शेख? देखिए, असल मसला है कि जब आदमी इंतकाल करता है, इंतकाल करने के बाद उसका माल रह ही नहीं जाता है। जो आदमी इंतकाल करता है, इंतकाल करने के बाद आंख जैसे ही बंद हुई, रूह जैसे ही निकली, फिर उसका माल नहीं रह जाता है। वो इस्तिस्नाई सूरत है कि 1/3 माल के अंदर अगर उसने वसीयत की है तो उसका इख्तियार बाकी रहता है, लेकिन बाकी माल उसका माल ही नहीं रह जाता है। वो माल जिनका रह जाता है उनका हिस्सा अल्लाह ताला ने मुकर्रर कर दिया है। तो मरने वाले की मर्जी के हिसाब से माल तकसीम नहीं किया जाएगा, बल्कि जो शरीयत का निज़ाम है उस निज़ाम के एतबार से माल तकसीम किया जाएगा। अगर कोई आदमी अपनी ज़िंदगी में ये कह करके गया कि मेरे पास 3 लाख रुपए हैं, 2 बेटे हैं, एक बेटा 2 लाख रुपया लेगा, उसने खिदमत ज़्यादा किया, एक बेटा 1 लाख रुपया लेगा, तो मरने के बाद इस तकसीम को गवारा नहीं किया जाएगा, बल्कि 1.5 लाख रुपया दोनों के दरमियान तकसीम किया जाएगा। तो मरने वाले की मर्जी नहीं है, बल्कि रब की मर्जी का वहाँ पे दखल होता है। तो इसलिए मरने वाले को चाहिए कि वो जुल्म करके भी ना जाए, औलाद के दरमियान अदल इंसाफ करे, और अगर वो अदल इंसाफ करके नहीं गया है तो औलाद को चाहिए कि वो अदल इंसाफ के साथ माल को तकसीम करें, नहीं तो मरने वाले अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ उनका मुआखजा हो सकता है, अल्लाह ताला जुल्म की बुनियाद पे पकड़ सकता है। आप देखिए, सही मुस्लिम की हदीस है, नुमान इब्न बशीर की कितनी सही रिवायत है कि उनके वालिद ने अपने एक बच्चे को कुछ दिया, और जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, क्या तुमने तमाम बच्चों को यही दिया? उन्होंने कहा नहीं। तो आपने फरमाया, इन्नी ला अशहदु अला जौर, मैं जुल्म के ऊपर गवाह नहीं रह सकता। इत्तकुल्लाह वअदिलु बैना औलादिकुम, अल्लाह से डरो और अपनी औलाद के दरमियान अदल इंसाफ करो। तो इससे ये साबित होता है, बल्कि उसी रिवायत के अंदर है कि उनके बाप ने जो दिया था फिर जाके वापस ले लिया। तो वालिदैन को चाहिए, चाहे माँ हो चाहे बाप हो, अपनी औलाद के दरमियान अपनी ज़िंदगी में अदल इंसाफ करें और मरने के बाद अदल इंसाफ की तलकीन करके जाएं। अगर वो अपनी ज़िंदगी में अदल इंसाफ नहीं किए या मरने के बाद कुछ ऐसी वसीयत करके गए जो अदल इंसाफ पे मबनी नहीं, जुल्म पे मबनी है, तो औलाद को चाहिए कि वो मिल करके शरीयत के निज़ाम के तहत शरीयत के कानून के हिसाब से तकसीम कर लें, ताकि वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ बच सकें। वरना अल्लाह ताला के यहाँ जुल्म का इर्तिकाब करने की बुनियाद पे मरने वाले की सख्त सजा होगी। तो माँ की मर्जी नहीं चलेगी, बल्कि माँ के मरने के बाद जो शरीयत का निज़ाम है वो निज़ाम उसके ऊपर लागू होगा। उन्होंने अगर वसीयत भी की है इस तरह से, इनको हम ज्यादा देंगे उनको नहीं देंगे, तो उसका भी एतबार नहीं किया जाएगा। जी बारकल्लाह ये खैर। ये जवाब नहीं दिया शेख। जो मरने के बाद में मैयत के पास जो कैश में है, समझो उसका खर्चा निकाल के उसके बारे में नहीं बोले शेख। मतलब समझो उन लोग हकीकत करना चाहते हैं मैयत को सवाब पहुंचाने के लिए, अकीका वगैरह करके इस पैसों में से काट के मैयत को जो भी दफन का खर्चा हो कुछ भी हो सब बांट के प्रॉपर्टी बांट लेना चाहिए, या नहीं सुनिए मेरे भाई, मैं शुरू में बताया हूँ कि जब भी कोई आदमी इंतकाल करता है तो उसकी प्रॉपर्टी से उसके तजीज़ व तकफीर के अखराजात बर्दाश्त किए जाएंगे। उसके बाद दूसरे नंबर पे अगर वो कर्ज लिया है तो कर्ज दिया जाएगा। तीसरे नंबर पे अगर जायज वसीयत की है, आज ही के दर्स में मैं शुरू में बोला हूँ, जायज वसीयत की है यानी 1/3 माल के अंदर किया है और किसी गैर वारिस को किया है, हिस्सा पाने वालों को नहीं, बेटे बेटियों को नहीं, गैर वारिस को किया है, तो ऐसी सूरत में गैर वारिस को वसीयत किया है तो वसीयत नाफिज की जाएगी। चौथे नंबर पे है कि अगर चौथे नंबर पे माल को तकसीम किया जाएगा तो उसके पैसे से हम सदका खैरात करेंगे, माल क्या कहते हैं मस्जिद बनाएंगे, ये नहीं चलता। उसके जितने वारिसीन हैं शरीयत ने उनका हिस्सा मुकर्रर कर दिया है, उनको दिया जाएगा, उनके अकीका किया जाएगा, ये सब उनका हक नहीं होता है। बस उनका हक क्या है, तजीज़ व तकफीन करना है। कर्ज लिए हैं तो कर्ज देना है, वसीयत किए तो वसीयत नाफिज करना है। बाकी प्रॉपर्टी वारिसीन का हो जाता है, उनको देना चाहिए। अब ये कौन सी बात हो रही है
کہ مطلب دو لوگ مل کر کے کہہ رہے ہیں نہیں ہم مسجد بنائیں گے. بھائی مال میت کا ہے ہی نہیں, ہم اس کی نسبت میں کیوں خرچ کریں گے؟ مال تو جن وارثین کا ہے ان وارثین کو دینا ہے. اب دینے کے بعد وہ لوگ تمام لوگ راضی ہیں کہ ٹھیک ہے ہم لوگ اپنے پیسے یہ فلاں جگہ لگائیں گے میت کو فائدہ پہنچانے کے لیے, تو ٹھیک ہے, چاہے انفرادی طور پہ لگائیں یا اجتماعی طور پہ. لیکن روک کر کے سب کے حصے یہ کہا جائے کہ ہم مسجد بنائیں گے, صدقہ کریں گے, کھانا کھلائیں گے, عقیقہ کریں گے, تو یہ چیز درست نہیں ہے. بات میرے خیال سے واضح ہوئی نہیں یا نہیں ہوئی تو بتائیے. واضح ہوگی شیخ, جزاک اللہ خیر, سمجھ میں آ گئی شیخ. میں شروع میں نہیں تھا شیخ. جی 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 ہاں, تو اسی لیے دقت ہے. بارک اللہ فیک شیخ. ابھی کوئی بھائی ہینڈ ریس نہ کرے, انہی سوالوں پر اتفاق کریں گے. محمد یونس بھائی اپنے پاس انمیوٹ کر کے سوال پوچھ سکتے ہیں. جی شیخ سوال پوچھیے شیخ محمد یوسف بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو میرا ایک سوال کیا ہے چھوٹا سا, وہ ایک آدمی رہتے ہیں, ان کے 2 بچے رہتے ہیں, تو 2 بیٹے میں سے ایک بیٹا کا انتقال ہو جاتا ہے. 2 بیٹوں کو ان کے بچے رہتے ہیں, تو 2 بیٹے میں سے ایک بیٹے کا انتقال ہو گئے تو وراثت تقسیم میں جو انتقال ہو گیا ان کے بچوں کو کچھ مل سکتا کیا نہیں؟ دیکھیے اگر کوئی آدمی ہے اور اس کے 2 بیٹے ہیں, 2 بیٹوں میں سے ایک بیٹے کا انتقال ہوا, تو جس بیٹے کا انتقال ہوا اس کی جو پراپرٹی ہے اس کی اپنی پرسنل پراپرٹی, اس پراپرٹی سے اس کا باپ بھی وارث ہوگا, بیوی بھی وارث ہوگی, بچے بھی وارث ہوں گے, ماں بھی وارث ہوں گے, ان کا اپنے حصے کے حساب سے دیا جائے گا. لیکن دوسری صورت یہ ہے کہ ایک آدمی ہے ابھی اس کی زندگی وہ باحیات ہے, اس کے 2 بیٹوں میں سے ایک بیٹا انتقال کر گیا, تو جب وہ آدمی مرے گا تو اس کے بیٹوں کی موجودگی میں پوترے حصہ نہیں پائیں گے. یہ بحث آگے آئے گی انشاءاللہ. اگر بیٹے اس کے کوئی بھی بیٹا نہیں ہے تو پوترے حصہ پائیں گے, لیکن اگر ایک بیٹا زندہ ہے, دوسرا بیٹا مر گیا, اس کی اولاد ہے, تو یہ بیٹے کی موجودگی میں پوترے دادا کی جائیداد سے حصہ نہیں پائیں گے. البتہ شریعت نے اس کی دوسری شکل بتائی ہے کہ دادا جب انتقال کر رہا ہو تب وہ دیکھ سکتا ہے کہ بھائی ہمارا ایک بیٹا دنیا سے رخصت ہو گیا, ہماری پراپرٹی سے اس کو حصہ نہیں ملے گا, ہمارے پوتروں کو حصہ نہیں ملے گا, ایک ہی بیٹے کو حصہ ملے گا, تو وہ وصیت کے نظام پہ عمل کر سکتا ہے. 1/3 مال کا اس کو اختیار رہتا ہے, اپنے پوتروں کو وصیت کر سکتا ہے یا بہو کو وصیت کر سکتا ہے جو بیٹے انتقال ہوا ہے, لیکن شرعی طور پہ ان کو کوئی حصہ نہیں ملے گا. یہ وصیت کا راستہ ہے جس راستے سے ان کو حصہ مل سکتا ہے. جی بارک اللہ فیک شیخ. کمال بادشاہ بھائی انمیوٹ کر کے سوال پوچھ سکتے ہیں, یہ آخری سوال ہے, اسی پر اتفاق کرتے ہوئے مجلس ختم کریں گے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا یہ سوال ہے, سمجھو باپ کی بھی آستی نہیں ہے, دادا کی بھی آستی نہیں ہے, ایک بیٹا خرید کے ماں کے نام پہ کر دیا ہے, کیا اس میں سے بھائی کو بہنوں کو حق دیا جاتا ہے؟ وراثت کے مسئلے میں ڈائریکٹ میت سے رشتہ جوڑیے. سمجھ رہے ہیں میں کیا بول رہا ہوں؟ میت کے کون ہونا وہ بتانا پڑے گا جب بات سمجھ میں آئے گی. ہاں سوال آپ کا کیا ہے؟ نہیں, میرا سوال یہ ہے, باپ یا تو باپ کی آستی نہیں ہے, دادا کی آستی نہیں ہے. آستی بولے تو پراپرٹی اچھا, باپ کی بھی نہیں ہے, دادا کی بھی نہیں ہے. اچھا باپ کے پاس بھی نہیں ہے, دادا کے پاس نہیں ہے. جی ہاں, ایک لڑکا محنت کر کے پراپرٹی لے کے ماں کے نام کر دیا ہے. جی سمجھو وہ لڑکا بیچنا چاہتا ہے, بیچنے کے بعد کچھ پیسے بھائی کو بہنوں کو دینا جائز ہے اپنی زندگی میں؟ اپنی زندگی میں دیکھیے اگر اس کے اوپر جو بنیادی حقوق ہیں ان حقوق کے اندر کوتاہی نہیں ہوتی ہے تو ایسی صورت میں وہ دے سکتے ہیں. آدمی اپنی زندگی میں اپنے مال کا مالک ہے, وہ اپنے مال کو کہیں بھی جائز جگہ پہ خرچ کر سکتا ہے. شرط یہ ہے کہ اس کے ماتحت جن کی کفالت کی ذمہ داری ہے ان کے حقوق پورے کیے جاتے ہوں. اب ایسا نہ ہو کہ آدمی کی بیوی بچے بھوکو رہ رہے ہوں, کپڑے نہیں مل رہے ہیں,
اور جو پیسہ کما رہا ہے وہ بہنوں کو دے رہا ہے، بھائیوں کو دے رہا ہے، کیونکہ بہنوں اور بھائیوں کی کفالت ہمارے اوپر واجب نہیں ہے، ہمارے اوپر واجب ہے ہمارے بچوں کی کفالت، ہماری بیوی کی کفالت۔ تو پہلے اگر ان لوگوں کے حقوق مکمل طور پہ پورے کیے جا رہے ہیں تو ایسی صورت میں وہ اپنے مال کا مالک ہے، جس کو چاہے اسے دے سکتا ہے۔ البتہ اگر والد والدین اولاد کو دے رہے ہیں تو وہاں پہ انصاف شرط ہے، لیکن اگر بھائی کسی بھائی کو دے رہا، بہن کو دے رہا ہے، تو جس کو سمجھ میں آئے دے، جس کو سمجھ میں نہ آئے نہ دے، اس میں کوئی انصاف کرنا ضروری نہیں ہے، تو دے سکتا ہے، کوئی دقت نہیں ہے، اس کی، اس کا مال ہے۔ جی جزاک اللہ خیر شیخ، بس اتنا ہی۔ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کا بے انتہا شکر ہے، آج کی مجلس کامیابی کے ساتھ اختتام کو پہنچی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی شکریہ کے بعد ہم فضیلت الشیخ ممتاز احمد سلفی حفظہ اللہ کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں، اپنے قیمتی وقت ہم نوجوانوں کے لیے، ہمارے ٹیم کے لیے نکالے ہیں۔ اللہ تعالیٰ شیخ محترم کے علم میں، عمل میں، اہل و عیال میں برکتوں سے نوازے، جو بھی خدمات شیخ محترم انجام دے رہے ہیں ان کے لیے ذخیرہ آخرت صدقہ جاریہ بنائے، اور اس کے بعد جو بھی مشارکین زوم پر آئے ہیں، یوٹیوب پر لائیو دیکھ رہے ہیں، ہم سب کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں، دعا گو ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کو اسی طرح علماء حق سے جڑ کر علم حاصل کرتے ہوئے، حاصل کیے ہوئے علم پر عمل کرتے ہوئے، اس کو دوسروں تک پہنچاتے ہوئے، اسی طرح کامیابی زندگی دنیا میں گزارنے اور آخرت میں اللہ تعالیٰ جنات الفردوس کو مستحق بنانے کے اللہ ہم سب کو نیک توفیق دے، آمین یا رب۔ آپ سب کو معلوم ہے یہ IGEC ٹیم کی طرف سے ہفتے میں کئی ایک اردو دروس چل رہے ہیں، اور اسی طرح مہینے میں تیلگو زبان میں 2 دروس چل رہے ہیں۔ یہ تمام دروس کے اپڈیٹس آپ تک اعلانات کے ذریعے پہنچا رہے ہیں، آپ خود بھی اس میں شرکت کریں، اپنے دوست احبابوں کو، رشتہ داروں کو بھی دعوت دیں، اور ہمارے یوٹیوب چینل پر یہ تمام مختلف علماء اکرام کے دروس وہاں پہ اپلوڈ ہوتے رہتے ہیں، آپ پھر سے ان کو دیکھ سکتے ہیں، دوسروں کو بھی شیئر کر سکتے ہیں۔ انہیں کچھ باتوں کے ساتھ جو ہے دعائی کلمات پر مجلس کو ختم کریں گے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتوب علينا انك انت التواب الرحیم۔ آخر میں سب حضرات کفارۃ المجلس کی دعا پڑھ لیجئے۔ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام۔